नाजरीन, आज काफ़ी अहम खबरें हैं, ख़ास करके आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है जिसका अलामिया अब से थोड़ी देर पहले मंजर-ए-आम पर आया है या मीडिया के लिए रिलीज़ किया गया है। इसमें बहुत अहम मौज़ूआत के ऊपर बात हुई और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान भारत, पाकिस्तान अफ़गानिस्तान और जो रीजन की सिचुएशन है इसके हवाले से तफसीली इस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर गौर किया गया है। इसमें जो अहम बात है वो पहली बार एक तो अफ़गानिस्तान के हवाले से बहुत सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है। अफ़गान तालिबान रिजीम का लफ्ज़ जो है वो यूज़ किया गया है और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ के तहत अफ़गान तालिबान के ज़ेरे कब्ज़ा इलाक़ों से होने वाली दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। ये फोरम ने यानी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने ये कहा है। अब अफ़गान तालिबान के ज़ेर कब्ज़ा इलाके जो हैं ये इसका क्या मानी है, इसका क्या मतलब है, इसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ में ये भी कहा है कि बैरूनी मदद से इंतशार फैलाने वाली हर ऐसी कोशिश को बग़ैर किसी पसोपेश के सख्ती से कुचला जाएगा। यानी जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ बैरूनी मदद से इंतशार फैलाने वाली कोशिशें हैं उनको कहा गया है कि हर तरह से जो है वो कुचला जाएगा। ज़ाहिर है इस वक्त जो कुछ कश्मीर के अंदर हो रहा है ये भी रेफरेंस हो सकता है, जो कुछ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हो रहा है वो भी रेफरेंस हो सकता है और इसके ऊपर यकीनी तौर पर ये जो स्टेटमेंट है ये बहुत ही अहम है। फिर पानी के हवाले से जो सिंध तास का मुआहदा है उसके हवाले से भी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में भारत के बयानात का नोटिस लिया गया और शुरका ने वाज़ेह किया है कि कौमी सलामती कमेटी की 24 अप्रैल 2025 की हिदायत इस बारे में मुकम्मल रहनुमाई फ्राहम करती है और अफवाज पाकिस्तान हुकूमती हिदायत और पाकिस्तानी अवाम की उमंगों के मुताबिक पाकिस्तान के जायज़ पानी के हिस्से की दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात से क़तन गुरेज नहीं करेंगी। यानी कि पाकिस्तान का जो हक़ है पानी के ऊपर उसके हवाले से बहुत ही वाज़ेह ये बयान जो है कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में दिया गया है। कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है ये भी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कहा गया है और यकीनी तौर पर पाकिस्तान के इस वक्त अगर देखा जाए भारत के साथ मामलात, ख़ास करके जो पिछले हफ्ते एक डेवलपमेंट आई थी कि पाकिस्तान और भारत के वज़राए आज़म को ख़त लिखा गया था, उसके तनाजुर में ये स्टेटमेंट जो है वो बेहद अहम है। इसके ऊपर बात करेंगे कि इसमें और क्या क्या अहम था। दूसरी जानिब आपने देखा होगा कि ईरान के अंदर भी यानी तेहरान में अली ख़ामनाई शहीद की जो नमाज जनाजा हुई और उसके बाद से अब तक जो है वो एक जम्मे गफ़ीर है जो कि तेहरान की सड़कों के ऊपर है और करोड़ों अफराद ने इस नमाज जनाजा में भी शिरकत की और अब तक सड़कों के ऊपर है। इसका क्या मानी है, इसका क्या पैगाम है और इतनी बड़ी तादाद में सड़कों पे आना ईरान की कौम का ये कितनी बड़ी तब्दीली है और ये किसको पैगाम है। ख़ुद प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो ये फरमा रहे हैं कि वो हैरान हो गए हैं कि किस तरह से लोग ज़ारो कतार वहाँ पे रो रहे थे। उनका ख्याल था कि लोग जो हैं वो नफ़रत करते हैं, लेकिन अब उनका ख्याल जो है उन्होंने कहा जी मैंने देखा और मैं हैरान और परेशान हो गया। क्या पैगाम है दुनिया भर के लिए और ख़ास करके ईरान की कौम ने क्या पैगाम दिया है। इसके जो पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका क्या असर होगा वो बहुत अहम है और दिफाई, सियासी और इसके अलावा जो मामलात हैं उसके ऊपर ईरान ने क्या पैगाम दिया है, इसके ऊपर हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। फिर एक बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है कि हमास ने अपनी जो एक अलग इंतज़ामिया बना रखी थी उसको ख़त्म कर दिया है। ये इतनी बड़ी इस रीजन की खबर है कि जितनी इस पे बात की जाए उतना कम है कि हमास का अपने आप को डिसएसोसिएट करना या अपने आप को हुकूमत से अलग करना कितना मानी रखता है। क्या ये किसी पीस बोर्ड जो बन रहा था उसका कोई हिस्सा है या कोई पैगाम है, ये पैगाम है तो किस लेवल के ऊपर है और क्यों है, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। आलमी मंडी में जो खाम तेल की कीमतें हैं वो कम से कम तरीन सतह पर आ चुकी हैं। पाकिस्तान के आवाम को इसका रिलीफ मिलेगा कि नहीं, इसके ऊपर भी बात होगी। डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब हमारे साथ मौजूद है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, दिफाई तज्जिया निगार, तबसरा निगार, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। जनाब आसिफ दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सफ़ीर हैं और ईरान के हवाले से बहुत कमांड रखते हैं, बहुत शुक्रिया। उवैस तौहीद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं तेहरान से और आज दिन भर
تہران کی سڑکوں پہ بلکہ پچھلے 3 دن سے تہران میں ہیں اور مختلف جگہوں پہ گئے ہیں، آبزرو کیا، ان سے ہم شروع کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر کور کمانڈرز کانفرنس کا جو اعلامیہ ہے اس کے اوپر بات کریں گے۔ السلام علیکم اویس صاحب۔ جی السلام اسما۔ سر بہت بہت شکریہ۔ میں جاننا یہ چاہتی ہوں کہ آپ تہران میں موجود ہیں، گزشتہ کچھ دنوں سے آپ آبزرو کر رہے ہیں، سڑکوں پہ ہیں، آج انقلاب اسکوائر پہ بھی آپ موجود تھے، بلکہ ہم نے فوٹیجز دیکھی، تو کیا کہیں گے آپ، کیا وہاں ماحول ہے اور اب کہاں پہنچا ہے جو جنازہ ہے شہید علی خامنائی کا، اور کیا آگے کا پلان ہے؟ اسما، میں نے تو اپنی زندگی میں اتنا بڑا جنازہ مجھے میری یادداشت تو نہیں ہے کوئی ایسی کہ جس میں دیکھا ہو۔ ایک جب غفیر تھا، ہجوم تھا۔ آپ خود تہران کا دورہ کر چکی ہیں، جو خیابان آزادی ہے جس میں آج ان کے جسد خاکی اور ان کے لواحقین کے جسد خاکی رکھے ہوئے تھے آیت اللہ علی خامنائی صاحب شہید کے، وہ ایک 7-8 کلومیٹر کا ایک ہے راستہ۔ خیابان آزادی کے ایک طرف جو ہے وہ فریڈم اسکوائر ہے، آزادی اسکوائر، اور دوسری جانب جو ہے وہ انقلاب اسکوائر، اور اس میں ایک سمندر تھا جو ہے لوگوں کا، سوگواران کا، اور جہاں تک آپ کی نگاہ جا سکتی ہے وہاں تک یہ سوگواران کالے سیاہ لباس کے اندر اور لال جھنڈے بلند کرتے ہوئے آیت اللہ خامنائی صاحب کو خراج تحسین، آخری دیدار، آخری سلام پیش کرنے آئے تھے، اور بہت ہی آرگنائز تھا۔ اتنی سخت گرمی تھی، کروڑوں کے تعداد میں وہاں پہ بوتلیں ڈسٹریبیوٹ ہوں گی پانی کی، اور بہت ہی آرگنائز تھا۔ لیکن جو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو 7-8 کلومیٹر کا جو فاصلہ ہے، 2 گھنٹے مجھے کم از کم لگے ہوں گے آدھے راستے سے لے کے، اور آزادی اسکوائر جہاں پہ جسد خاکی رکھے ہوئے تھے آیت اللہ علی خامنائی شہید صاحب کے، ان کے لواحقین کے، اور یہ جو سوگ کا ماحول تھا، ایک تو سیاہ رنگ نمایاں تھا، ظاہری بات ہے، اور اس میں خواتین، بچے، فیملیز، پوری کی پوری بزرگ اور فیشنیبل لڑکیاں ساری چادریں لیے ہوئے تھے۔ لیکن جو ایک پرسپشن ہوتا ہے، کچھ میں نے دیکھا کہ وہ لڑکیاں جو ہے وہ سر ڈھکے ہوئے نہیں تھی، لیکن موٹر سائیکل چلاتی ہوئی جا رہی تھی خراج تحسین پیش کرنے۔ تو ایک نیا پرسپشن جو ایک میرے لیے جو پرسپشن تھا وہ چینج ہوا اس تہران کے اندر، اور سیاہ رنگ اور دوسرے سرخ جھنڈے، جس سے بھی پوچھنے سرخ جھنڈے کا مطلب انتقام، اور وہ علامتی انتقام، اور اس کے اندر سوگ کا ماحول تھا، اور ایک اس کے اندر سیاسی امتزاج تھا یا سیاسی آمیزش تھی، یعنی کہ اسرائیل مرد آباد، امریکہ مرد آباد، صہیونی قوتوں کو مرد آباد نعرے لگ رہے تھے، پلے کارڈز لڑکیاں، خواتین لے کے چل رہی تھی، جس کے اوپر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نعرے تھے، جے ڈی وانس کے خلاف تھے، اور جو ہے وہ خون کا بدلہ، شہید کے خون کا بدلہ لیا جائے گا۔ تو دو پیغام تھے جو میں سمجھتا ہوں کہ جی بہت ہی اہم ظاہر ہے کہ آپ کی آبزرویشن ہے۔ یہ بتائیے گا، ظاہر ہے کروڑوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ موجود تھے، آپ نے کہا ڈسپلن بھی ہے، لیکن اس کا امپیکٹ کیا ہوا؟ یعنی دنیا کو، جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا ہم بتائے تھے، وہ کہہ رہے کہ میں تو حیران رہ گیا کہ لوگ رو رہے ہیں، وہ تو سمجھتے تھے کہ لوگ ان سے نفرت کرتے ہیں، تو کیا دنیا کو کیا پیغام کیا ہے اس کا؟ دیکھیے، میرے خیال میں اس تقریبات سے جو 3-4 روز اور پھر آگے بھی جائیں گی، جب مشہد میں ان کی تدفین ہوگی اور کربلا نجف میں ان کے جسد خاکی لے کے جایا جائے گا قم کے اندر، اور 9 تاریخ تک یہ سوگ کا ماحول رہے گا پورے ملک کے اندر یا پوری دنیا کے اندر، تو جو سرکار ہے ایران کی، اس کے 2 پیغام، اور ایک تو یہ کہ آپ رجیم چینج چاہ رہے تھے، آپ 3-4 روز میں کہہ رہے تھے کہ اپرائزنگ ہوگی اور یہاں پہ حکومت کا جو ہے نظام الٹ جائے گا۔ تو یہ دیکھیے کہ یہ جو کروڑوں عوام آئی ہے، قوم آئی ہے خراج تحسین پیش کرنے سپریم لیڈر شہید کو، تو وہ آپ دیکھ لیجیے، ایک پیغام تھا یونٹی کا، اتحاد کا، دوسرا پیغام تھا کنٹینیوٹی کا، جو جہاں تک مجھے سمجھ میں آیا کہ بہت سارے عناصر جن کو نظام حکومت سے یا اس پورے جو انتظامی جو بھی رکھوالی کرتے ہیں، ان سے جو تحفظات تھے ہر ملک میں ہوتے ہیں، لیکن وہ ان عناصر نے بھی جنگ کے دوران they rallied around the flag, they rallied around the state، اور وہ متحد رہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو سرکار ہے ایران کی، اس کا یہ پیغام ہے پوری دنیا کو، ایک یونٹی کا اور دوسرا کنٹینیوٹی کا۔ کنٹینیوٹی یعنی کہ انقلاب
اور اس نظام حکومت کا تسلسل، اور وہ چاہتے ہیں بالکل۔ کہ جن عناصر کو تحفظات کے اور اس پوری جنگ کے دوران وہ متحد ہو گئے تھے، وہ بھی اس نظام کے تحت اور اس انقلاب کے فولڈ میں آئے. اور بہت سارے سوگواران سے میری بات ہوئی، ان کا ماننا یہ تھا کہ جنگ کے دوران ایک ہاں نئی جلا بخشی ہے انقلاب کو. تو بہت دو بڑے پیغام دینے تھے، لیکن یہ دیے انہوں نے. اور دوسری جی ہاں جانب جو سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنہئی صاحب، ان کے لیے بہت ہی تھا کہ انہوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ آگے جو میرے